अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, हाई कोर्ट के 6 जजेस के जो ख़त का मामला है वो मामला आपके सामने है कि सुप्रीम कोर्ट में वो मामला उस पर समाअत हुई और समाअत के बाद जो डेवलपमेंट सामने आई है वो डेवलपमेंट भी आपके सामने है। लेकिन दूसरी जानिब अगर आप देखें तो सेनेट इलेक्शन के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा में अभी भी एक सूबा और जो इलेक्शन कमीशन है वो एक दूसरे के आमने सामने नज़र आ रहा है और तहरीक इंसाफ की जानिब से इस हवाले से इसकी मजम्मत भी की जा रही है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो सेनेट के इंतखाबात हैं वो मुलतवी क्यों किए गए हैं। इसी के साथ साथ अब अगर आप देखें तो जो 16 माह की हुकूमत थी उसमें PDM के सरबराह रहने वाले मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने जा रहे हैं और तहरीक के हवाले से जो मुख्तलिफ दीगर सियासी जमातें हैं अपोजिशन की उनसे भी राब्ते किए जा रहे हैं। और ये तहरीक जिसका कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा था कि वो लाहौर में जमा होंगे और लाहौर में बैठने के बाद ये फैसला किया जाएगा कि अब इस्लामाबाद की तरफ जाना है या नहीं जाना। लेकिन इन तमाम चीज़ों के साथ साथ जो एक अहम इशू है वो इशू आजकल हमें एक अफसोसनाक वाक़यात जिनमें बच्चों और बच्चियों के साथ साथ जो ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद के वाक़यात हैं उनमें मुसलसल इजाफा नज़र आ रहा है। हाल ही में हमने देखा कि फैसलाबाद और टोबा टेक्सिंग में दिल दहलाने वाले अफसोसनाक वाक़यात जो हैं वो पेश आए। अब F9 पार्क में एक माजी करीब में जो एक केस था वो रिपोर्ट हुआ था और वो केस रिपोर्ट होने के बाद इंतज़ामिया ने ये दावे भी किए कि वहाँ पर इंतजामात किए गए हैं, सख्ती की गई है, कैमरे लगाए गए हैं, लेकिन उसके बावजूद हाल ही में एक और केस रिपोर्ट हुआ है। इसी के साथ साथ अब अगर हम देखें तो कितने बच्चे जो हैं वो स्कूल से बाहर हैं और इसी के साथ साथ बच्चों बच्चियों और ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो तशद्दुद के वाक़यात हैं उनमें इजाफा क्यों हो रहा है। हुकूमत जो है वो वक्तन बवक्तन इस हवाले से इक़दामात और कवानीन की बात भी करती है और इन वाक़यात की रोकथाम के हवाले से इक़दामात का दावा भी किया जाता है। लेकिन क्या वजूहात हैं कि उस मज़म्मत इक़दामात और कवानीन होने के बावजूद ख़वातीन के ख़िलाफ़ और बच्चों के ख़िलाफ़ जो तशद्दुद के वाक़यात हैं वो नहीं रुक सके। हम ओवरऑल बात करेंगे कि कितने बच्चे इस वक्त स्कूल से बाहर हैं, तालीमी इदारों में जो मंशियात का इस्तेमाल है वो भी एक बड़ा चैलेंज है हुकूमत के लिए। तो ओवरऑल इन तमाम इशूज़ पर हम बात करेंगे और हम गुफ्तगू शुरू करेंगे। आयशा रज़ा फ़ारूक साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं जो खुसूसी कमेटी है एंटी रेप के हवाले से उनकी चेयरपर्सन भी है, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया आयशा साहिबा, आपने वक्त निकाला। इस वक्त मुख्तलिफ इशूज़ हैं जिन पर हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ये बताइएगा कि जो ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद और जो रेप के केसेस हैं इनमें मुसलसल इजाफा हो रहा है, क्या वजूहात क्या हैं आपकी नज़र में? जी थैंक यू नादिर। ये बहुत ही एक तशवीशनाक स्टेटिस्टिक्स हैं जो हमारे सामने बतदरीज ये जो एंटी रेप के जो रेप की वायलेंस है, जेंडर बेस्ड वायलेंस के केसेस हैं, रेप के केसेस हैं, ये बतदरीज हमें नज़र आ रहे हैं कि इनमें इजाफा होता जा रहा है। और अगर आप इसका एनालिसिस करें तो बहुत लोगों ने इसके ऊपर काम किया है। तो देखिए बहुत सी बुनियादी वजूहात हैं। औरतों को हमारे मुआशरे में, हमारे मुल्क में गुर्बत की वजह से, कम तालीम की वजह से, मुआशी खुद मुख्तारी ना होने की वजह से वो हकूक़ नहीं मिलते हैं, वो एजेंसी नहीं मिलती है, वो खुद मुख्तारी नहीं मिलती है जो जिसकी वजह से वो बहुत वल्नरेबल हो जाती हैं। और चाहे वो उनके घर में उनके शौहर हों या और रिश्तेदार हों या स्ट्रेंजर्स हों, वो उनको अपनी निशाना बनाते हैं अपनी हवस का इन वेरियस वेज। द एक्ट ऑफ रेप इटसेल्फ नहीं, और भी अननेचुरल ऑफेंसेस में, एक्सप्लॉयटेशन में हम देखते हैं कि औरतें घर से बाहर निकलती हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाती हैं, प्ले ग्राउंड में, काम में, घर में, कहीं भी लगता है कि एक औरत हमारे मुआशरे में सेफ नहीं है। फिर उसके साथ आप देखते हैं मुआशरा उनको कैसे ट्रीट करता है। एक डिसमिसिव सा एटीट्यूड आप देखते हैं, इसको ट्रिविलाइज किया जाता है। बेशक हमारे मुल्क में बड़े इन्फ्लुएंसर्स हो जाएं, पॉलिटिकल लीडर्स हो जाएं, जो कहते हैं कि जी औरत इस वक्त रात को घर से बाहर क्यों निकली, उसने मोटरवे पे ये रूट क्यों लिया, ऐसे कपड़े क्यों पहने। तो ये अनफॉर्चुनेटली ऐसे रवैयों को परपेचुएट करते हैं, इनको ज़्यादा इनकरेज करते हैं। तो ज़रूरत इस चीज़ की है कि अब हमारे पास एक बहुत सॉलिड कानून है इसके ऊपर, एंटी रेप एक्ट 2021, जिसके ऊपर कमेटी ने, स्पेशल कमेटी ने बहुत से रूल्स भी बना दिए हैं, स्पेशल स्ट्रक्चर्स इसके नीचे बने हुए हैं जिसमें एंटी रेप क्राइसिस सेल्स हैं, स्पेशल सेक्सुअल इन्वेस्टिगेशन यूनिट्स हैं पुलिस थानों के अंदर, इसके अंदर स्पेशल कोर्ट्स हैं, स्पेशल प्रोसिक्यूटर्स हैं। लेकिन अब ज़रूरत इस बात की है कि मुआशरा हमारी ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ दे,
کہ وہ باہر آ کر ایسے جو جنسی تشدد کے واقعات ان کے خلاف ہوتے ہیں ان کو اوپنلی بلا خوف رپورٹ کریں. اور ایک وجہ جو ہم انکریز دیکھتے ہیں رپورٹنگ میں، اگر آپ 2023 میں دیکھیں تو کچھ رپورٹس کے مطابق 10,200 کیسز جنسی تشدد کے ہماری خواتین کے خلاف رپورٹ ہوئے تھے، جو کہ 2022 سے 14% زیادہ ہیں، اضافہ دیکھنے میں آتا ہے. اور اس کی ایک وجہ مجھے پازیٹیو بھی لگتی ہے کہ شاید ہم نے جو یہ نئے سٹرکچرز بنائے ہیں اس کے اوپر میڈیا بھی بات کر رہا ہے کہ عورتیں شاید کچھ بلا خوف باہر آ کر بچے بچیاں عورتیں اس کو رپورٹ بھی شاید کر رہی ہیں. تو آپ سمجھتی ہیں کہ اس قانون کا ابھی بھی استعمال ہو سکتا ہے؟ آپ کی نظر میں یہ قانون ابھی بھی حتمی مراحل میں ہے؟ دیکھیں، یہ قانون 2021 میں بہت ابھی ریسنٹ قانون ہے جس نے ریپ کی ڈیفینیشن کو بہت وائڈن کیا. جو میں نے سارے سٹرکچرز کی بات کی وہ اس کے نیچے بنے ہیں، رولز بن رہے ہیں. ابھی ہم سیکس اوفینڈر رجسٹر رولز جو ہیں اس کو ہم نے حتمی شکل دی ہے تاکہ ایسے کرائمز میں جو کانوکٹس ہیں ان کی ایک لسٹ سامنے ہو، تاکہ ایسے لوگ جب ایک دوبارہ ان پہ نظر رکھی جائے، جب دوبارہ ایسا کرائم کریں تو ان کو بیل نہ ملے. اب اس قانون کا اس کے تحت جو یہ سٹرکچرز بننے ہیں اس کی کتنی افادیت ہے اس کا کچھ ٹائم لگے گا. ہم ڈیٹا یہ کمیٹی جو ہے ہم نے لکھا ہے منسٹری آف لا اینڈ جسٹس کے پلیٹ فارم سے، چاہے وہ اسپیشل کورٹس ہیں، چاہے وہ پولیس کے تھانے ہیں، اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹس ہیں، اینٹی ریپ کرائسس سیلز ہیں، کہ وہ ہم سے ڈیٹا شیئر کریں تاکہ ہم یہ ڈیٹا کو دیکھ کے پھر اوور اے پیریڈ آف ٹائم اس کو ہم دیکھیں کہ ٹرینڈ کیا نظر آتا ہے، کس حد تک یہ جو قانون ہے یہ کامیاب ہوا ہے ہماری عورتوں کو، بچوں کو تحفظ دینے میں. لیکن ابھی عائشہ صاحبہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سال 2023 کی اگر رپورٹ آپ کی نظر سے گزری ہو تو اس رپورٹ کے مطابق سب سے زیادہ جو جنسی زیادتی کے واقعات ہیں وہ فیصل آباد میں پیش آئے ہیں. کیا یہ حقیقت ہے؟ فیصل آباد میں سب سے زیادہ ریپ کے کیسز 728 کیسز سامنے آئے ہیں. اس کے بعد لاہور آتا ہے اور پھر باقی ضلع اور شہر جو ہیں وہ اس کے اندر دیے گئے ہیں. اور آپ کو معلوم ہوگا کہ ابھی ایک بہت ہی ہورفک، خوفناک، جتنی بھی اس کی مذمت کریں، کیس ماریا کا رپورٹ ہوا ہے جو 18 مارچ کو اس کو اس کے اپنے ہی بھائی نے سفوکیٹ قتل کر دیا ایک تکیے سے اس کا سانس روک کر. اور آپ سوچیں کہ ہمارا معاشرہ کس حد تک گر گیا ہے کہ جب یہ پیش آ رہی تھی یہ واردات اس کے گھر میں تو اس کا والد وہیں پہ ایک چارپائی پہ بیٹھا ہوا ہے اور دوسرا بھائی سب کو ریکارڈ کر رہا ہے. تو یہ دل دہلا دینے والے یہ واقعات ہیں. میں کہتی ہوں ہمارا معاشرہ کتنا گر گیا ہے. ٹوبہ ٹیک سنگھ کا اگر آپ واقعہ دیکھ لیں اس حوالے سے بھی بات کی جا رہی ہے، لیکن مختلف دیگر جو ایشوز ہیں، دیگر جو افسوسناک واقعات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے. آپ سمجھتی ہیں کہ ریپ کیسز کے بعد اب جو آنر کلنگ کے واقعات ہیں ان میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور اب بھی یہ واقعات ہو رہے ہیں؟ جی بالکل، ہر قسم کے کیسز میں اضافہ نظر آ رہا ہے، بے شک وہ آنر کلنگز ہو جائیں، وہ جنسی تشدد ہو جائے. اور میں نے آپ کو کہا کہ ایک نظر سے اگر اس کو دیکھیں تو یہ پازیٹیو ٹو دی ایکسٹینٹ یہ ہے، اس کا غلط مطلب نہ لیا جائے کہ ایٹ لیسٹ ہماری بچیاں یا ہماری بہنیں جو ہیں وہ باہر آ کے اس کو رپورٹ کریں. اتنا ٹرسٹ ہمارے کرمنل جسٹس سسٹم میں وہ دے رہی ہیں کہ وہ انصاف کے لیے اس کو اپنی آواز بلند کر رہی ہیں، کیونکہ ہمارے معاشرے میں بچوں کو یہ کرنے میں بڑی دقت محسوس ہوتی ہے. ابھی بھی ہمارے پولیس کو لے لیں یا جوڈیشل ایکٹرز کو لے لیں، ان کے رویے ابھی بھی مثبت نہیں ہیں اور اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اس کو اویئرنس اور آگاہی پھیلانے کی ضرورت ہے. اس میں ہم کمیٹی ٹریننگز بھی دے رہی ہے. ہمارے جو پولیس کے جو فرسٹ رسپونڈرز ہوتے ہیں جو ایسی کمپلینٹس کو سنتے ہیں ان کے رویے سے بہت فرق پڑتا ہے. لیکن عائشہ صاحبہ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو مختلف چیزیں رپورٹ تو ہوئی ہیں، لیکن آپ کی نظر میں یہ جو ٹوبہ ٹیک سنگھ کا واقعہ پیش آیا ہے اس کے حقائق ہیں کیا؟ جی یہ بڑی تشویش کی بات ہے کہ یہ کچھ دنوں بعد 17 یا 18 مارچ کو یہ ہولناک واقعہ پیش آتا ہے اور 24 مارچ کو اس کی جب ویڈیو ایک وائرل ہوتی ہے تو پھر یہ منظر عام پر آتا ہے اور پولیس نے پھر باڈی جو ہے ماریا کی اس کو ایگزیوم کروایا اور اس کو ابھی اس کے جو سیمپلز ہیں اس کو پنجاب فورینزک لیب بھیجے ہوئے ہیں اس کے ڈیٹیل ٹیسٹنگ کے لیے کہ وہ ایک فیملی وے میں تو نہیں تھی وہ بچی. اس کی ابھی رپورٹ آنی ہے.
3 लोगों को अरेस्ट किया हुआ है पुलिस में, जिसमें 2 भाई हैं मारिया के और एक फीमेल किरदार हैं। और हम इसके ऊपर नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड जो है वो भी इसको फॉलो अप कर रहा है। पुलिस जो आपने जिक्र किया, हम जब पंजाब के पुलिस आईजी पुलिस को हम मिले हैं तो हमारा एक आस्क यही था कि हम एक स्ट्रॉन्ग कोऑर्डिनेशन मैकेनिज्म बनाएं, जिसमें आईजी साहब डॉक्टर उस्मान ने हमारी बड़ी मदद की है। उसी वक्त उन्होंने एक फोकल पर्सन नॉमिनेट किया ताकि जब हमारे तक ऐसे वाकयात आते हैं तो हम उनको रेफ़र कर सकें पुलिस को, हम उसमें अपडेटेड जो इंफॉर्मेशन है वो ले सकें, ताकि हम अपनी फोर्स अपना अप्लाई करें इस कमीशन का कि इन वाकयात की अच्छे तरीके से पैरवी हो और जो इंसाफ है कानून के मुताबिक वो हमारे बच्चों को और ऐसे ख़ानदान को दिया जाए, ताकि क्लियर मैसेज हम अपनी सोसाइटी को दें और हम अपने बच्चों के ख़िलाफ़ इस किस्म के जो क्राइम है, जुराइम हैं, उनको बिल्कुल हम एक्सेप्ट नहीं करते। आई थिंक ये वक्त आ गया है कि हम सब मिलकर खड़े हो जाएं, तमाम सिविल सोसाइटी, हम जैसे इदारे, पुलिस, हमारी पॉलिटिकल एलीट जो है, हमारे जो सिविल सोसाइटी है, कि अब इनफ इज़ इनफ, बहुत हो गया है। आयशा साहबा, यहाँ पर यह भी बताइएगा कि आपने हाल ही में हमने देखा कि सिंध का दौरा किया, चीफ सेक्रेटरी सिंध से मुलाकात की, फिर वज़ीर आला बलूचिस्तान से भी आपने मुलाकात की। बताइएगा कि किन इश्यूज़ पर बातचीत हुई है और क्या मामला जो हैं वो उनको हतमी शक्ल दी गई है? देखिए, हम नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड, हमारा मैंडेट है कि हम जहां भी बच्चों के साथ ज्यादती होती है हम उसकी इंक्वायरी करें। हम जो बच्चों के बाकी हकूक़ हैं, जिसमें एजुकेशन है, जिसमें उनकी सेहत है, जहाँ पे उनकी बर्थ रजिस्ट्रेशन है, हम इन सिलसिले के ऊपर बात करने, सेंसिटाइज करने, एडवोकेसी करने, आगाही फैलाने हम पूरे हर सूबे में जा रहे हैं। हम जैसा कि आपने कहा, हम चीफ सेक्रेटरीज को मिल रहे हैं, वज़ीर आला को मिल रहे हैं, आईजी पुलिस को मिल रहे हैं, ताकि हम बर्थ रजिस्ट्रेशन जो एक बच्चों का फंडामेंटल राइट है, आपको पता होना चाहिए आपके मुल्क में कहाँ कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं, वो रजिस्टर हों, ताकि उनके लिए हम बेहतर पॉलिसी बनाएं। उनको इतने आउट ऑफ स्कूल्स इस वक्त मुल्क में सबसे ज़्यादा दुनिया में पाकिस्तान में हैं, उनको स्कूलों में लाया जाए, उनको अच्छी सेहत। स्टंटिंग के फिगर्स इतने हौलनाक हैं, वरीसम हैं, तशवीशनाक हैं। तो इन सब के लिए हम काम कर रहे हैं, अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, हम एक कोऑर्डिनेशन मैकेनिज्म बना रहे हैं। नहीं, लेकिन आयशा साहबा, जो मदारस रिफॉर्म्स हैं वो आपको याद होगा कि माजी में हुकूमत ने कहा था कि हम ये रिफॉर्म्स कर रहे हैं, तो आपकी नज़र में वो जो रिफॉर्म्स होने थे उनके कोई नताइज सामने नहीं आ सके? देखिए, मदारिस रिफॉर्म के ऊपर रीथिंक और इंट्रोस्पेक्शन दोबारा अब हो रही है कि उसको देखा जाए कि उसको अब जो मौजूदा नई हुकूमतें आई हैं वो इसके ऊपर नज़रसानी कर रही हैं। हम कमीशन अपने लेवल पे वी आर अ वॉच डॉग, हम इसके ऊपर अपनी लेवल पे भी एडवोकेसी करेंगे, अवेयरनेस करेंगे, आपके प्रोग्राम के थ्रू हम कहेंगे कि हमारे ये सब के बच्चे हैं, ये पाकिस्तान का मसला है, ना सिर्फ एक दीनी सोच का मसला है, एक मज़हब का मसला है, एक पॉलिटिकल पार्टी का मसला है, ये बच्चे सबके सांझे हैं। 40% नादिर अभी हमारी आबादी पाकिस्तान की 18 साल से कम है, जिसको हम चिल्ड्रन कहते हैं, बच्चे कहते हैं। अगर हम इनमें आज इन्वेस्ट नहीं करेंगे, आपको पता है ऐसे बच्चे जिनको सेक्सुअली अब्यूज होते हैं वो कितने, दे आर स्कार्ड फॉर लाइफ, ये ट्रॉमा उनके साथ हमेशा के लिए रहता है। और जो फैसलाबाद का केस आया, मुझे पर्सनली इतने लोगों ने फ़ोन करके कहा, एडल्ट्स ने, कि बचपन में हमारे साथ भी ऐसे वाकयात हुए हैं और जब हम ये पढ़ते हैं, देखते हैं, तो वी आर रीलिविंग द सेम ट्रॉमा, द सेम एपिसोड जो हमारे साथ 20 साल पहले या 15 साल पहले पेश आया है। तो ये हमें मुआशरे को भी इम्प्रूव होने की जरूरत है। अब देखें, इस केस में फैसलाबाद में एक बाप के बच्चे के साथ ये घिनौना वाकया पेश हुआ है, एंड ही वाज फोर्स्ड टू टेक दिस कंप्लेंट बैक। इतना एक नेगेटिव प्रेशर क्रिएट किया गया। तो हमें मिलकर तहफ़्फ़ुज़ देना है वालिदैन को, बच्चों को, कि बिला खौफ बाहर आकर ये अपनी रिपोर्ट करें और फिर पुलिस आगे आके इनको तहफ़्फ़ुज़ दे, इतनी अच्छी वाटर टाइट इन्वेस्टिगेशन करे और ऐसे बच्चों को, ऐसे परपेट्रेटर्स को फिर कैफरे किरदार तक लाना भी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम एक्टर्स का काम है, ताकि कोई दोबारा भी ऐसा घिनौना जो क्राइम है वो हमारे ना एक बुरी आंख भी उठाकर हमारे बच्चों की तरफ ना देखें। आयशा साहबा, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाजरीन, आयशा रजा फारूक साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो मुख्तलिफ सूबों में इस वक्त सूरत हाल है, ख़ासतौर पर जो बच्चे स्कूल से बाहर हैं और जो बच्चों के साथ तालीमी इदारों में
जिनसी ज्यादती और अफसोसनाक वाक़यात पेश आ रहे हैं, उन इश्यूज़ पर भी हम बात करेंगे। हम बलूचिस्तान की सूरत हाल पर भी जो मालूमात है कि वहाँ पर इस वक्त क्या सूरत हाल है, वो सूरत हाल भी हम जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन वहाँ पर इस वक्त अगर हम देखें तो NCRC का मेंबर अभी तक मौजूद नहीं है। तो बाकी जो सूबों में सूरत हाल है वो हम जानने की कोशिश करेंगे कि तालीमी इदारों में मंशियात का इस्तेमाल, बच्चों के साथ जो जिनसी ज्यादती के अफसोसनाक वाक़यात पेश आ रहे हैं, इन चैलेंजेस से कैसे निपटा जा सकता है। यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। आयशा रज़ा फारूक साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी, लेकिन इस वक्त जो बच्चे स्कूल से बाहर हैं और इसी के साथ साथ सैलाब के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई, उसमें कई सवालात जो हैं वो उठाए जाते हैं। मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ सूरत हाल रिपोर्ट भी होती रहती है। हम खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद में जो बच्चों की तालीम के हवाले से या कितने बच्चे जो हैं वो स्कूल से बाहर हैं, उनको चैलेंजेस क्या दरपेश हैं, इसी हवाले से हम बात करेंगे। नादिया यूसुफजई साहिबा हमारे साथ मौजूद है और खालिद नईम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने टाइम निकाला। नादिया, आपसे शुरू करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बड़ी तनकीद भी होती है हमेशा, जैसे इंटीरियर सिंध की बात की जाती है तो खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी सवालात उठते हैं। खैबर पख्तूनख्वा की ऑन ग्राउंड सिचुएशन है क्या, वहाँ पे क्या सूरत हाल है? अभी अगर बच्चों के आउट ऑफ स्कूल के हवाले से बात की जाए तो वहाँ पर अराउंड 3.7 मिलियन बच्चे आउट ऑफ स्कूल है हमारे। जिनके लिए अभी हमारे जो भी नई गवर्नमेंट या कुछ आई है, वी हैवंट हर्ड एनीथिंग फ्रॉम देम अबाउट देयर प्लान फॉर दीज चिल्ड्रन, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन। सो सूरत हाल यही है कि आई डोंट थिंक कि ये कोई इतना सीरियस इशू किसी को भी लगता है कि इस पे बात भी की जाए। तो ये फिगर जो है, ये फिगर बढ़ा है, इसमें इजाफा हुआ है या कमी आप देख रहे हैं कि कोई कमी आई है? इसमें कमी नहीं आई है, इसमें ज़्यादा इसमें बड़ा इजाफा इसलिए हुआ है बिकॉज हमारी जो पॉपुलेशन है वो एवरी डे वो उसकी ग्रोथ हो रही है। फॉर एग्जांपल अभी रिसेंटली हमें एक स्टेटिस्टिक्स के थ्रू हमें पता चला है कि 15 to 17,000 बच्चे एवरी डे पैदा हो रहे हैं इस कंट्री में। सो ऑब्वियसली इसमें इजाफा ही होता जा रहा है। तो खालिद साहब, अब इस्लामाबाद को तो एक अलग नज़र से देखा जाता है, सहूलियात के हवाले से भी, वैसे भी क्या इस्लामाबाद में कोई आइडियल सूरत हाल आप देख रहे हैं कि सब अच्छा है? आइडियल तो हम नहीं कह सकते, बेहतर कह सकते हैं। ठीक है कि अगर बाकी इलाकों का जो एनरोलमेंट रेट है उससे बेहतर है। यहाँ पे कुछ तकरीबन 88% है। अच्छा। हाँ, इस्लामाबाद में तो वो भी इसलिए कि जो शहर की आबादी है वो असर डालती है बहुत ज़्यादा। रूरल एरिया में बाज़ इलाकों में पोजीशन वो बहुत मुनासिब नहीं है, मुनासिब नहीं बिल्कुल। तो ये इनरोलमेंट के हवाले से नादिया, खैबर पख्तूनख्वा की क्या सूरत हाल होगी, वहाँ कितना होगा, कोई आइडिया है आपको? Right now I don't have much of an idea, but as I said कि कोई प्लान अभी हमें नहीं सुना है। We have had consultations recently। हमारी अभी खैबर पख्तूनख्वा में मैंने अपनी एक की थी आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन पे लास्ट मंथ, एंड उसके we try to reach out to the relevant government bodies या जो भी लोग हैं, लेकिन उसके हवाले से अभी कुछ नहीं हुआ है। अभी तक नहीं हुआ। तो यहाँ भी सर सूरत हाल जैसे हम शुरू में डिस्कस भी कर रहे थे कि खराबी आपकी नज़र में है कहाँ पे? ओवरऑल अगर पाकिस्तानी की बात करें ना तो वो सबसे बड़ी जो खराबी है, जो भी नाज़रीन ने जिक्र किया, हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ है। ये साल का जैसे इन्होंने पर डे बताया तो एनुअल 40 से 50 लाख बच्चे वो यानी वजूद में आते हैं हमारे पाकिस्तान में, यानी इक्वल टू पॉपुलेशन ऑफ न्यूजीलैंड और नॉर्वे। ये अब एक मुल्क हर साल पैदा करते हैं। तो जब पहले ही लाखों बच्चे आउट ऑफ स्कूल हों या करोड़ों हों, जैसे कि 26 पॉइंट समथिंग ही हमारी आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं, कुल 2 करोड़ से ऊपर हैं, और जो एनरोल्ड हैं तकरीबन 5 करोड़ प्लस हैं। तो जब उसमें फिर अगले साल इजाफा हो जाएगा तो फिर कहाँ कमिटमेंट भी ना हो, बजटरी प्रोविजन भी ना हो, कोई हमारी जो सियासतदान हैं उनका भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ना इस फील्ड पे, और फिर कैसे हम यानी ये नंबर कम कर सकते हैं। ये इट्स वेरी सीरियस प्रॉब्लम मेरी नज़र में
کہ کسی بھی قوم کا جو ہے ترقی کرنے کا جو پیمانہ ہے وہ ایجوکیشن ہے. دا اونلی کی ٹو سکسیس از ایجوکیشن. ہاں بالکل. تو نادیہ, ڈو یو بلیو کہ جہاں پر ہم آؤٹ آف اسکول بچوں کی بات کر رہے ہیں وہاں جو پاپولیشن کا ایشو ہے اس کو بھی فوکس کرنا چاہیے اگر اس چیلنج کو آپ نے نمٹنا ہے یا اس کو فیس کرنا ہے یا اس چیلنج سے باہر آپ نے نکلنا ہے, تو یہ بھی ایک بڑا ایشو ہے جو پاپولیشن جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں. I think this is probably the main issue. اس ساری سچویشن میں جو سب سے بڑا مسئلہ آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ ہمارا پاپولیشن گروتھ بہت زیادہ ہے اور اس کی کنٹرول کی کوئی بات نہیں ہے اور ریسورسز ہمارے پاس کم ہے. فار ایگزامپل اگر ہمارے پاس ریسورسز ہے 10 بچوں کے لیے ایک گاؤں میں یا ایک جگہ پر, وہاں پر اگر 100 بچے پیدا ہو رہے ہیں تو ریسورسز ایگزاسٹ ہو رہی ہے اور آگے ہمارے پاس کوئی پلان ہے نہیں ان بچوں کے لیے جو نئے اس ملک میں آ رہے ہیں. لیکن خیبر پختونخوا میں جو حال ہی میں سیلاب کی صورتحال تھی وہاں پر نقصانات بھی ہوئے, اس کے بعد کوئی اسکول بھی تباہ ہوئے ہیں یا کوئی بچے بری طرح متاثر بھی ہوئے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر؟ فلڈ جو آل اوور پاکستان کی جو افیکٹڈ اسکولس تھے, آل اوور پاکستان کی میں بات کر رہی ہوں, اراؤنڈ 25,000 اسکولس فلڈ کی سے ڈسٹروائے ہو گئے تھے, ڈیمیج ہو گئے تھے, اور اس کی ابھی پروسیس میں ہے, لیکن وی ڈو ناٹ ہیو دی ایگزیکٹ فگر کہ اس میں کتنے بن گئے ہیں یا اس میں کتنے بن رہے ہیں. لیکن خالد صاحب اگر اس سے ہٹ کے ہم بات کریں تو ابھی اگر آپ دیکھیں تو جو افسوسناک واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے, جہاں پر دوسرے صوبوں کا ہم ذکر کریں گے, لیکن یہاں پر جو بچوں کی صورتحال ہے آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ان کو ماحول جو فراہم کرنا چاہیے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ماحول ان کو فراہم کیا جا رہا ہے؟ اسلام آباد میں جو اگر ہم اوور آل بات کریں تو تقریباً 1,90,000 پورے ملک میں ہمارے گورنمنٹ کے اسکول ہیں اور تقریباً 90,000 یہ ہمارے پرائیویٹ اسکول آتے ہیں اور تقریباً 35,000 دینی مدرسے آتے ہیں. اسی ریشو سے آبادی کے پرپورشن سے اسلام آباد کا بھی اندازہ لگا لیں. لیکن جو یہاں کی رپورٹس آتی ہیں یا جو وزٹ کرتے ہیں ہم دیکھتے ہیں یا ماہرین تعلیم سے بات چیت ہوتی ہے, اس کے مطابق خاص طور پر سرکاری اسکولوں میں حالات کوئی بہت زیادہ مختلف نہیں ہے ایز لائک ادر پارٹس آف دا کنٹری. مطلب وہی کریکولم مسئلہ, ٹیچر ٹریننگ کا مسئلہ, لیک آف ریسورس کا مسئلہ, یا جو لوگوں کا تعلیم کی طرف جو انٹرسٹ بڑھنا وہ پرابلم, کہ ان اسکولوں میں بھی کوئی بہت زیادہ یعنی فرق نہیں ہے جیسے کہ باقی ملک میں ہے. تو سب سے بڑی بات میں سمجھتا ہوں کہ پاپولیشن کے بعد وہ ہے پاورٹی بھی, لوگوں کا پاورٹی, اور دوسرا لوگوں کو تعلیم کی اہمیت کے بارے میں بتایا نہیں گیا اس لیول پہ جو وہی ہے نا. جب الیکشن ہوتے ہیں تو نادی صاحب جب بھی الیکشن ہو مختلف جماعتیں اپنے منشور کا اعلان بھی کرتی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ جو تعلیمی کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے جو سیاسی جماعتوں کے نعرے اپوزیشن میں یا حکومت کے آنے کے بعد ہوتے ہیں وہ منشور میں بھی ان کو شامل کرنا چاہیے؟ عملی طور پر آپ سمجھتی ہیں کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا فوکس ہے تعلیم کی طرف؟ ابھی تک میرے خیال سے میں نے کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کو یا پولیٹیکل ریپرزینٹیٹیو کسی بھی پارٹی کو نہیں سنا ہے کہ وہ بچوں کے کسی بھی مسئلے کو سیریس لے رہے ہیں, یا وہ آؤٹ آف اسکول والا مسئلہ ہے, یا وہ سیکشول ابیوز ابھی ہمارا پیک پہ چل رہا ہے اس کے حوالے سے, یا کسی بھی اور حوالے سے. جیسے میں نے پہلے بھی کہا وہ ان کے لیے کوئی سیریس بات نہیں ہے اور وہ سیریس لے ہی نہیں رہے. سو دس از پرابیبلی دی بگیسٹ ایشو. سر یہی سوال اگر آپ کے سامنے رکھوں, لیکن اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی قریب میں ایک منشیات کا بڑا ایشو تھا جس میں خاص طور پر اسلام آباد کو فوکس کیا گیا تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک ایشو بھی ہے اسلام آباد کے اندر تعلیمی اداروں میں؟ جو رپورٹس آتی ہیں یا جو میڈیا جس کو ہائی لائٹ کرتا ہے اس کے مطابق اسلام آباد اس سے ٹاپ پہ ہے. آپ کراچی یا جو آبادی کے پرپورشن کے حوالے سے, آبادی اسلام آباد کی 2 ملین 2.5 سم تھنگ ہے, آبادی کے پرپورشن کے لحاظ سے اسلام آباد کے تعلیمی اداروں میں ڈرگس کا بہت زیادہ ہے یہ مسئلہ, جس میں بعض اوقات بڑے اہم ڈپارٹمنٹس بھی انوالو ہوتے ہیں. اگر انوالو نہ ہوں تو ختم نہیں کر سکتے. کیا اس معاملے کو آپ کا ادارہ بھی دیکھ سکتا ہے یا کوئی سفارش؟ ہم دیکھتے ہیں, اس پہ بالکل باقاعدہ ہماری اس پہ نظر ہے. تو آپ نے کیا سفارشات کی ہیں سر؟ ہم نے سفارشات یہ دی, پہلے جو بات ہو رہی تھی کہ پارٹی کے منشور میں سفارشات وہیں سے شروع ہوتی ہیں نا. ہم نے الیکشن سے کوئی 2 ماہ پہلے ہر پارٹی کو لکھا کہ بچوں کے حقوق کو اپنے منشور میں شامل کریں, یہ لکھا ہم نے. اور خاص طور ڈرگس کے بارے میں بھی
हमारे टीवी टॉक्स, ये बाकी पेपर, सब कुछ जहाँ जहाँ फोरम है, हम पूरी इस पर बात करते हैं कि किसी ये सियासी जमात का जवाब आया? मंशूर के हवाले से सिर्फ जो हमें इन्फॉर्मेशन आई, एक पार्टी ने अपने मंशूर में रखा हुआ, वो थी ANP। अच्छा, ANP ने शामिल, किसी का जवाब भी नहीं आया? जवाब अभी किसी मत जबानी से बात होती रही कि हम शामिल करेंगे, लेकिन अभी जवाब नहीं आया। लेकिन ये एक अच्छा पहन कि कंपैरेटिवली एक छोटी जमात, मतलब है जिनका अवाम में असर भी कम है, एक हवाले से, एक ही सूबे में, 2 सूबों में है। लेकिन हमें खुशी हुई, चलो कुछ नहीं पार्टी ने किया है, तो ANP ने ये लिखा था कि हमने अपने मंशूर में पहले शामिल किया है बच्चों के हकूक़ को, दैट वाज गुड। बाकी भी इंशाल्लाह हम फॉलो अप कर रहे हैं। लेकिन नादिया, जिसका आप जिक्र कर रहे थे, बच्चों के खिलाफ जो जिनसी ज्यादती, जो तशद्दुद के वाक़यात हैं, उनमें इजाफा हमें नजर आ रहा है। फैसलाबाद का वाक़या आपके सामने, ये कितना बड़ा चैलेंज है? आप समझती हैं कि सूबे के अंदर कसूर में माजी में जितने वाक़यात पेश आते रहे वो भी आपके सामने है? मेरे ख्याल से ये पूरे पाकिस्तान में इट्स अ ह्यूज चैलेंज राइट नाउ, एंड प्रॉब्ली जो सबसे इससे भी बड़ा जो वो है हमारा इस पे साइलेंट रहना, या स्पेसिफिकली रिलेवेंट जो बॉडीज है या गवर्नमेंट के जो लोग हैं, जो भी इन द पोजीशन ऑफ पावर है, उनका इस पे साइलेंट रहना इज probably the biggest challenge right now that the whole Pakistan is facing. इसके ऊपर बात नहीं हो रही है। अभी एक रिपोर्ट के मुताबिक हमें पता चला है कि 11 बच्चे हर रोज जो रिपोर्टेड है वो सेक्सुअली अब्यूज होते हैं या रेप होते हैं पाकिस्तान में। सो दैट्स ओनली रिपोर्टेड केसेस। इमेजिन दोज जो अभी हमें पता भी नहीं चल रहा है। नहीं, लेकिन नादिया, यहाँ पर देखें कि तालीमी इदारों में भी जिनसी ज्यादतियाँ हो रही हैं, मदारिस के अंदर भी हो रही हैं, तो उनको कैसे रोका जाए फिर? मेरे ख्याल से जहाँ पर मदरसों की बात है या तालीमी इदारे हैं, वहाँ पर अगर हम इस चीज़ को हम हाईलाइट करते हैं तो द फर्स्ट थिंग इज़ to blame the person who's committing the crime instead of saying कि बच्चा was raped by this and that. I think अगर वो स्कूल में टीचर करता है तो we should go name the teacher and name the school के इस स्कूल में इस टीचर ने बच्चे को रेप किया और इस मदरसे में इस मौलवी ने बच्चे को रेप किया। Once we start blaming the person who is committing the crime, वहाँ पर वो narrative जब change होगा, उधर से हमें थोड़ा सा लगेगा। यहाँ पर अब मसला ये कि हम किसी को offend नहीं करना चाह रहे हैं, and that's what's causing all of this. तो आपकी नज़र में कौन से इलाके हैं जो सेंसिटिव हैं सूबे के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर? मेरे ख्याल से हर इलाका when it comes to kids sensitive है, when it comes to sexual abuse। पेशावर की सिटी में भी वो भी बहुत सेंसिटिव है, क्योंकि बच्चे आप स्ट्रीट्स में जो स्ट्रीट्स पे देखते हैं वो भी इतना ही सेंसिटिव है जितना रूरल एरियाज है। लेकिन मेरे ख्याल से जहाँ पर मदरसे या स्कूल्स ऐसी जगहों पर है जिसको मॉनिटर नहीं प्रॉपरली किया जा रहा, जिसको पता लोगों को नहीं है कि वहाँ पे क्या हो रहा है, वहाँ पर फिर ज्यादा ये मसले हो सकते हैं और वो शायद रिपोर्ट भी नहीं हो रहे। तो सर, आखिरी सवाल होगा कि आपकी नज़र में तजवीज़ क्या होगी कि हुकूमत को या फिर सियासी जमातों को किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए? इसमें मेरी नज़र में, मेरे कमीशन की नज़र में, कि जो सबसे अहम चीज़ है ना कि इन बच्चों को जो स्कूल भेजना है तो गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर, कारपोरेट सेक्टर, मीडिया, सबको अलग अलग भी और मिलके भी अपना रोल प्ले करना है। सबसे ज़्यादा बजट एलोकेशन और टीचर्स की अहमियत, टीचर को रिस्पेक्ट देना, टीचर को ट्रेंड करना, टीचर्स की पॉलिटिकल जो है ना इन्फ्लुएंस उन पर कम से कम हो, वो सारी चीज़ें। बजट एलोकेटेड लाजमी है। और सबसे बड़ी बात ये हमारे जो दीनी मदरसे हैं तकरीबन 35,000, वहाँ भी बच्चों को जो है ना ये हमारी दूसरी एजुकेशन वो भी दी जाए। ठीक है खालिद साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नादिया, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला। नाज़रीन, खालिद साहब और नादिया साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर हम एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो सिंध के हवाले से सवालात उठते हैं और पंजाब के हवाले से जो बातें की जाती हैं उस मामले पर भी हम बात करते हैं, लेकिन यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं।
प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। इस वक्त जो पंजाब के हवाले से कई सवालात उठते हैं आपके इल्म में होगा, और इसी के साथ साथ सिंध के हवाले से जब भी बात हो तो बड़ी तनकीद होती है सिंध हुकूमत के ऊपर भी। लेकिन ओवरऑल जो हमने बात की कि बच्चे, कितने बच्चे टोटल अगर हम फिगर देखें कि वो स्कूल से बाहर हैं, उसकी वजूहात क्या हैं, सैलाब के बाद की सूरत हाल, फिर चाइल्ड अब्यूज़ जो है, ये एक अहम और इंतहाई सेंसिटिव इशू है जो हमारे सामने है। तो इसी पर हम बात करते हैं, खासतौर पर पंजाब और जो सिंध की सूरत हाल है वो जानने की कोशिश करेंगे। मेक साहब, आपसे शुरू करेंगे कि पंजाब में अगर आप देखें तो अब ये चाइल्ड अब्यूज़ के केसेस भी सामने आना शुरू हो गए हैं, माजी करीब में भी ये चीज़ें सामने आई हैं। लेकिन सबसे पहले ये बताइएगा कि पंजाब में क्या सूरत हाल है, कितने बच्चे हैं जो स्कूल से बाहर हैं अभी भी? 0.6 मिलियन बच्चे हैं जो एस्टिमेटेड हैं जो स्कूल से बाहर हैं पंजाब में, सिर्फ पंजाब के अंदर। ये नंबर्स ऑब्वियसली हमारे पास एक नंबर नहीं है, डिफरेंट थोड़ा बहुत वेरी करता है अकॉर्डिंग टू कहाँ से सोर्सेज हैं डेटा की। लेकिन आप इसी के ही इर्द गिर्द नंबर्स देखें कि आपका 7.6 मिलियन बच्चा आउट ऑफ स्कूल है, जिसमें एक बहुत बड़ी तादाद जो है हमारी वो मार्जिनलाइज कम्युनिटीज से है, या वो कम्युनिटीज जो कि ऑलरेडी एक रिस्क पे होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटीज की बात करते हैं, सिर्फ 3% चिल्ड्रन हैं जो डिसेबिलिटीज के साथ जो स्कूल जाते हैं। सो देयर इज अ ह्यूज नंबर 95% जो स्कूल्स नहीं जा रहे हैं। सो अगर हम पंजाब की या जनरली पाकिस्तान के बारे में बात करते हैं, सो हमें ये देखना है कि मार्जिनलाइज जो कम्युनिटीज है वो स्कूल क्यों नहीं जा रही। तो फिरोज साहब, आप बताइएगा कि इस वक्त जो सिंध के हवाले से जैसे हमेशा तनकीद होती है कि इंटीरियर सिंध में तो तालीम ही नहीं है, जो स्कूल की फुटेजेस आती हैं कभी कभी आपकी नज़रों से भी गुजरी होंगी, वहाँ पे क्या सूरत हाल है? आपने बताया भी आपका अपना ताल्लुक जो है वो थरपारकर से है, तो ओवरऑल सूरत हाल क्या है? क्या वाकई बाकी सूबों से अगर हम कंपेयर करें तो सिंध वो सूबा है जहाँ पर सबसे ज़्यादा बच्चे जो हैं वो तालीम से महरूम हैं? मेरे ख्याल में देखें जो नेशनल फिगर है वो 26 मिलियन समथिंग जो बच्चे जो हैं पाकिस्तान में आउट ऑफ स्कूल है। सिंध का है, सिंध में बहुत ज़्यादा इश्यूज हैं। अभी मैं थोड़ी देर पहले मुझे एक खबर मिली कि जो टेक्स्ट बुक बोर्ड है उनकी तरफ से स्कूलों को बुक्स नहीं मिले हैं। सिंध में, सिंध की फिगर तो है वही जो महक ने बताई 7.6 मिलियन है। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो नंबर है ये इसमें अगर हम देखें कोई 10-15 साल से ये बढ़ता जा रहा है, ये कम नहीं होता जा रहा है। और इसकी कुछ ऐसी वजूहत हैं, कुछ नेचुरल जो हमारे पास जो कोविड आया था या रिसेंट जो फ्लड आया था। अब फ्लड में मैं आपको बताऊं कि इस जो 2022 में 50% स्कूल डैमेज्ड और 50%, और उसमें भी जो है कोई आई थिंक 7,000 समथिंग जो है वो फुली डैमेज्ड हैं और बाकी जो 12,000 समथिंग हैं वो पार्शियली डैमेज्ड है। अब ये स्कूल में बच्चा जो है बैठेगा तो वो रिस्क पे तो है ही है ना, तो सेफ्टी उसकी कहाँ है? तो एक तो ये प्राइमरी जो एक बड़ा सबसे बड़ा मसला है। इसके अलावा देखें आप, इन्फ्लेशन हो रही है, पॉवर्टी रीजंस है। लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर खुद जो है सिंध में वो अट्रैक्ट बच्चों को करता है नहीं करता है, ये क्वेश्चन है। किसी वक्त में हमने सर्वे की थी 2007-8 में, चाइल्ड लेबर पे सर्वे की। मैं उस वक्त की पुरानी फिगर है लेकिन बताऊं कि उस वक्त हमने देखा कि 38% बच्चे जो है सिंध में वो कुछ नहीं करते, आइडियल है, वो ना स्कूल जाते हैं ना लेबर में। ये अगर ये पुरानी है तो अब ये फिगर में इजाफा हुआ होगा, अभी इजाफा हुआ होगा। मैं कह रहा हूं कि देखो एक तो पॉवर्टी है, पेरेंट्स जो है बच्चों को लेबर करवाते हैं। दूसरा रीजन ये भी है कि अगर बच्चे बैठे लेबर भी नहीं करते तो स्कूल भी नहीं जाते। स्कूल क्यों नहीं जाते, स्कूल क्यों नहीं अट्रैक्ट करता उनको, ये हमारे लिए क्वेश्चन है। तो मेरे ख्याल में जो पूरे का पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो स्कूल है अभी तो कह रहे डैमेज्ड हो गए काफी सारे। एक तो इसको देखने की जरूरत है, बच्चों की पहले सेफ्टी, कभी कभार ऐसे इंसिडेंट भी हो जाते हैं, छत गिर जाती है। तो आपने देखा होगा वीडियो भी आती है। तो मेरे ख्याल में ये लेकिन मैं यही सूरत हाल क्या सैलाब के बाद पंजाब में भी स्कूल जो है वो मुतासिर हुए हैं? बच्चे पंजाब में मुतासिर हुए हैं, जो बेल्ट हुई है साउथ पंजाब की वो मुतासिर हुए, लेकिन इस तरह नहीं हुए जिस तरह सिंध में हुए। सो हमारा अगर हम पंजाब को देखें, पंजाब एक बहुत बड़ा प्रोविंस है, ठीक है। सो वी कैन नॉट कंपेयर द नॉर्थ विद द साउथ इस तरह करके। अब साउथ पंजाब में भी जब अब ये एरिया में राजनपुर वाले एरियाज में जाते हैं वहां पे सैलाब ने बहुत तबाही मचाई। तो आपकी नजर में सेंसिटिव इलाके कौन से हैं? तालीम के हवाले से बात की जाए या ओवरऑल ये जो स्कूल्स के हवाले से अगर बात की जाए तो आपकी नजर में कौन से इलाके ऐसे हैं जहां पर सबसे ज्यादा फिगर जो है वो आपकी नजर में है कि यहाँ पर बच्चे स्कूल नहीं जाते? देखिए साउथ पंजाब डेफिनेटली उसके जो बेल्ट है वहाँ पे और भी कल्चरल एरिया, कल्चरल पार्ट्स हैं, जैसे लड़कियों को जाने नहीं देते स्कूल में, या अभी भी है आपके अर्बन रूरल डिवाइड है।
اربن ایریاز میں پھر بھی بہتر ہے تعداد جو لڑکیاں اسکول جا رہی ہیں. آپ رورل ایریاز میں جائیں, کلچرل نارمز ہمارے ایسے, سیفٹی ہے, ٹھیک ہے, لڑکی اگر باہر 5 کلومیٹر دور جا کے 2 کلومیٹر دور جا کے اس نے اسکول جانا ہے, یا لڑکے نے بھی جانا ہے, سو جو ڈسٹینس آف دا اسکول ہے وہ کبھی اتنا زیادہ ہے کہ وہ بچی کی سیفٹی انشور نہیں کر سکتے, تو وہ بچے اسکول نہیں بھیجتے بچے ماں باپ. سو دیر آر لاٹس آف ڈفرنٹ ڈائنامکس جو انٹرپلے کرتے ہیں. اربن رورل ڈیوائڈ ہے, آپ کی ساؤتھ ٹو نارتھ کا بیلٹ وہ ہے, یہ ساری ڈائنامکس جو ہیں وہ دیکھتی ہیں کہ کس طرح ایجوکیشن جو ہے صرف ایک سیگمنٹ آف دا سوسائٹی کو کیٹر کر رہی ہے اس وقت. جو لوگ بچے آلریڈی رسک میں ہیں یا مارجنلائزڈ ہیں, یا وہ بچے جو پاورٹی لائن کے نیچے ہیں, یا وہ بچے جن کو کسی نہ کسی طریقے سے ان کے پیرنٹس نہیں موٹیویٹڈ فار ایگزامپل بچوں کو اسکول میں, تو دوز آر آؤٹ آف اسکول. تو یہ سندھ میں بھی ہے چیلنج کہ خواتین یا بچیوں کو اسکول نہیں جانے دینا. پھر مائنارٹی کے حوالے سے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ سم ٹائمز رپورٹس ایسی آتی ہیں کہ وہ بڑی تشویشناک ہوتی ہیں. تو یہ چیلنج بھی آپ دیکھ رہے ہیں سندھ میں؟ دیکھیں, ایک تو ٹریڈیشنل جو ظاہر پریکٹسز ہیں اس میں تو بچیوں کو جینڈر کے حساب سے کئی کچھ ٹرائبس میں جو ہے اس کو سپورٹ نہیں کیا جاتا کہ وہ پڑھیں. لیکن اس کے علاوہ میں آپ کو کہوں کہ اسکول میں اگر اسکول میں واش روم نہیں ہے تو بچوں کو کون پیرنٹ چھوڑیں گے؟ اس کی باؤنڈری نہیں ہے, چار دیواری نہیں ہے. تو اس قسم کے انفراسٹرکچرل میں کہہ رہا ہوں, جب تک وہ اسکول اٹریکٹ نہیں کرے گا تو بچہ ہو یا بچی, بچیاں زیادہ ولنریبل ہوتی ہیں کیونکہ ان کی زیادہ سیفٹی کے ایشوز ہوتے ہیں, تو وہ نہیں ہے. مائنارٹی کی آپ کی بات کی میں آپ کو بتاؤں کہ سندھ میں تھر پر کر میرا اپنا ڈسٹرکٹ ہے, وہاں پہ 50% ہندوز ہیں, 50% مسلمان ہیں. تو وہاں پہ بھی جو خاص کر کے ایک کمیونٹی ہے شیڈول کاسٹ ہندو کمیونٹی, وہ اکثر جو کہ تھر میں لائیولیہوڈ کے بڑے مسئلے ہیں, بارشیں ہوتی ہیں تو ایگریکلچر کچھ ہوتا ہے, ادروائز لوگ ہر سال مائگریٹ کرتے ہیں. وہ ٹیمپرری مائگریشن ہوتی ہے, اس میں شیڈول کاسٹ کے لوگ بیریج ایریاز میں جاتے ہیں تو وہ بچوں کے ساتھ جاتے ہیں. اب وہ بچوں کی تعلیم جو ہے متاثر ہوتی ہے, وہ ہر سال ظاہر ہے ان کو جانا ہوتا ہے, تو وہ لیبر میں ان کے ساتھ ہی شامل ہوتے ہیں. تو ان کے لیے اب ایک پیٹرن ہے کہ تھر میں کوئی گزرے کوئی 50 سال سے لوگ اگر ایسے ہی مائگریٹ ہوتے جا رہے ہیں تو ان کو ویکیشن بھی ہم کہتے ہیں اسی دوران دیا جائے جب وہ 3-4 مہینے جاتے ہیں, وہ ویکیشن کا مہینہ, باقی واپس آ کے اپنے اسکول میں پڑھیں. تو اس قسم کی دیکھو نا, آپ کو لوکل کانٹیکسٹ کو دیکھتے ہوئے اسٹریٹجیز نہیں بنائیں گے تو آپ کے یہ مسائل جو ہیں جتنے بھی ہیں وہ یہ جو جن چیلنجز کا ہم ذکر کر رہے ہیں, اسی کے ساتھ ساتھ ایک ایشو اور چیلنج آبادی میں مسلسل اضافہ بھی تو ہے, آپ سمجھتی ہیں؟ جی جی, اور ڈیفینیٹلی, اور اسپیشلی اگر ہمیں فار ایگزامپل ہمارے پاس یہ بھی اسٹیٹسٹک ہے کہ دنیا میں جو سب سے زیادہ تعداد ہے جو ان رجسٹرڈ چلڈرن ہیں, وہ پاکستان میں از ون آف دا کنٹریز جہاں پہ سب سے زیادہ بچے ان رجسٹرڈ. ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ ہماری برتھ رجسٹریشن کتنے بچے ایکچولی ہمارے ملک میں ہیں. سو آبادی انکریز ہو رہی ہے. اسی طرح ہمارے جو ریسورسز ایلوکیشن ہے, بجٹس جو ہے فار ایگزامپل ہماری ایجوکیشن کے لیے, وہ بہت کم ہے ایز کمپیئر ٹو جتنے ہمیں کہا گیا ہے کہ ایٹ لیسٹ اتنے تو آپ کے بجٹس ہونے چاہیے. وی آر ناٹ ایون کلوز ٹو اسپینڈنگ دا بجٹ آن ایجوکیشن. سو جب آپ کی یہ ساری آبادی بڑھ رہی ہے, ریسورسز آپ کی جو ہے وہ صحیح طرح موبلائز نہیں ہو رہی, تو آٹومیٹکلی اس کا اثر جو ہے وہ آپ کے بچے کی ایجوکیشن اور ہیلتھ پہ آئے گا. سو یہ برڈن جو ہے یہی ڈیل کر رہے ہیں بچے. لیکن ابھی حال ہی میں آپ دیکھیں تو جو چائلڈ ابیوز کے کیسز ہیں, جو ریپ کے کیسز اب رپورٹ ہو رہے ہیں, اس کی یہ کتنا بڑا چیلنج ہے؟ پنجاب میں کیا صورتحال ہے اس کی؟ دیکھیں, چائلڈ ابیوز جو ہے یہ گلوبل پرابلم ہے. اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ صرف پاکستان کے اندر, یہ پوری دنیا کے اندر پرابلم ہے. لیکن اگر ہم بات کریں کچھ چیزیں کی, کچھ کلچرل ویلیوز ہیں, کچھ کلچرل نارمز ہیں, ہمارے پریکٹسز ہیں جو کبھی کبھار ہمیں ایڈ کر رہے اس چائلڈ ابیوز کو پھیلانے میں ایکچولی. جس طرح فار ایگزامپل ہماری اگر ہم بات کرتے ہیں کلچر آف وائلنس کی, پنجاب کے لیے کہا جاتا ہے کہ پنجاب میں تھوڑا بہت کلچر آف وائلنس بہت زیادہ ہے. آپ پولیس وائلنس کے کیسز دیکھیں, جنرل وائلنس کے دیکھیں, تو جب ایک وائلنس جنرلی ایک معاشرے میں بڑھ جاتا ہے تو وہ کہیں نہ کہیں یہاں پہ بھی ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ وہ تعلیمی اداروں میں بھی, لیکن بچوں کا چائلڈ ابیوز وہ ان کی ولنریبلٹی بڑھ جاتی ہے نا. تعلیمی ادارے کہ ہمارے یہ پنجاب میں یا ہم لوگوں کے ہیں کچھ نوٹیفیکیشنز نکلی, فار ایگزامپل کارپورل پنشمنٹس نہیں ہوئی ہے, لیکن وی ریئلی نیڈ ٹو ورک آن اے سسٹمیٹک اپروچ جہاں پہ ہم ارلی ڈیٹیکشن سے مینجمنٹ سے رسپانس ہم چائلڈ ابیوز اینڈ نیگلیکٹ کر سکیں. یہ سندھ میں بھی چیلنج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی چائلڈ ابیوز کے کیسز تو رپورٹ ہوتے رہتے ہیں, وہ پھر تعلیمی اداروں میں بھی ہوں یا پھر مدارس میں بھی ہوں.
ایون اب شاید مجھے نام نہیں لینا چاہیے لیکن کچھ مدارس میں آپ کو پتا ہوگا کہ وہاں پر بچیوں کو بھی رکھا گیا ہے. حال ہی میں کچھ ایسے کیسز بھی رپورٹ ہوئے ہیں. میرے خیال میں یہ روٹین ایک ایشو ہے, آئے دن کیسز آتے ہیں. آج بھی کیس میرے پاس آیا تھا, میں نے ان کو خط لکھا ہے کمیشن کے بیہاف پہ, اور یہ خاص کر کے جو بچے ہیں, اگر تفصیل بتا دیں تھوڑا. تو 7 سال کا ایک بچہ تھا اور میرپور خاص سے تھا. اس کی فیملی میں کسی نے, اس کے جو ریلیٹیو تھے, انہوں نے کہا ان کو کوئی چیز لے کے دیتے ہیں, وہ لے کے گئے. اس کے بعد ان کو جو ہے ابیوز کیا, ریپ کیا اور اس کو کہیں پھینک دیا. اس کے بعد اس بچے کو اسپتال لے کے گئے میرپور خاص, پھر ان کو ریفر کیا گیا حیدرآباد. اب اس کو جو کمپلین ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھی, پھر ہم نے فالو اپ کیا, سندھ چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کو فون کیے, پتہ کیا, تو وہ بس وہاں پہ ہے. اس کی ایف آئی آر درج نہیں ہو رہی تھی, تو ہم نے وہ کوآرڈینیٹ کیا تاکہ ان کے جو ہے جو بھی جس نے وہ سوڈومی کا کیس ہے تاکہ ان کو ملے. خاص کر کے آپ دیکھیں گے یہ بچے جو ہیں, جو ان کی ایج ہے 5 سے 16 سال تک, یہ بچے جو ہیں زیادہ ولنریبل ہوتے ہیں. بڑے ہیں اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں, ریزسٹ کر سکتے ہیں. بچے وہ شاید اپنا خیال, اپنا پروٹیکشن نہیں کر سکتے, تو اس لیے ہم کہتے ہیں ان کو زیادہ پروٹیکشن کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن اب تعلیمی اداروں میں اسلام آباد میں آپ کو یاد ہوگا کہ منشیات کے حوالے سے مختلف باتیں ہوئیں, رپورٹ سامنے آئی. کیا منشیات کا معاملہ بھی ایک, ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک اس میں نقطہ یہ بھی ہے کہ تعلیمی اداروں میں منشیات کا استعمال ہو, اس طرح کی ایکٹیویٹیز؟ دیکھیں بچے جو ہیں نا وہ ڈرگس میں ہم کہہ سکتے ہیں, اور بچوں کو مینیپولیٹ بھی کیا جاتا ہے, ان کو یوز بھی کیا جاتا ہے. اب ایس سچ میری نالج میں نہیں ہے کہ کوئی اسکول میں کوئی. جی دیکھیں اگر ہم اس کو اس ڈائنامک سے دیکھیں کہ جب چائلڈ ابیوز کا کیس, بچہ کیوں ولنریبل ہوتا ہے؟ ولنریبل, ہاں یہ ڈرگ یوزیج ان اسکولز ایک فیکٹر ہو سکتا ہے, لیکن ڈھیر سارے فیکٹرز ہیں. آپ کے کیا بچہ اویئر ہے کہ اس کو اپنی باڈی کس طرح پروٹیکٹ کرنی ہے؟ کیا ہمارے ٹیچرز جو ہیں, جو بھی مدرسے کے ٹیچرز ہیں, دوسرے ٹیچرز ہیں, ہر ٹیچر جو ہے وہ بچے کو روز دیکھ رہے ہیں, وہ یہ دیکھ سکتا ہے اس کے بیہیویئر سائنس کیا اور چینج ہو رہے ہیں, فزیکل سمٹمز کیا چینج ہو رہے ہیں. اگر کوئی بچہ ابیوز ہو رہا تھا, وہ ایک دم سے, فار ایگزامپل ضروری نہیں ہے کہ ابیوز کا مطلب ہے کہ ریپ, ٹھیک ہے, اس سے پہلے ایک بہت بڑی رینج ہے, اور اینڈ پہ ایسا وائلنٹ ایکٹ ہو سکتا ہے. اب آخری آپ سے سوال ہوگا کہ بینگ اے ممبر آف پنجاب, آپ نے پرسنلی کون سی سفارشات جو ہیں وہ ریکمینڈ کی ہیں اپنے ادارے کو کہ یہ ہونا چاہیے پنجاب کے اندر, یا یہ چیلنجز ہیں؟ دیکھیں, وین وی آر لوکنگ ایٹ دا کمیشن, وی آر لوکنگ ایٹ دا ہول کمیشن انکلوڈنگ آل دا پروونسز. تو ہماری جتنی ساری ریکمنڈیشنز ہیں وہ ایسی پالیسی لیول پہ ہیں جو کہ ساری جگہ پہ اپلائی ہو سکتا ہے. ہاؤ ایور, بیکاز کیونکہ ڈیوالو سبجیکٹ ہے بچے کا, سو جب ہم بچوں کی بات کرتے ہیں, کچھ جو چائلڈ پروٹیکشن پالیسی ہے ایک ایسی ڈاکیومنٹ ہے جو کہ اب لٹرلی اب ایسی فائنلائزیشن کے اسٹیج پہ ہے. اب ہمیں صرف اس کو کیبنٹ کے اپروول کی ضرورت ہے. سو ایز اے کمیشن واٹ وی آر ڈوئنگ از وی آر پشنگ آل دا چائلڈ پروٹیکشن پالیسیز ہر صوبے میں, چاہے وہ سندھ ہو, بلوچستان ہو, پنجاب ہو. یہ ایک کام ہے وچ وی فیل کہ اگر ہماری چائلڈ پروٹیکشن پالیسی آگے چلی جاتی ہے, اپروو ہو جاتی ہے, نوٹیفائی ہو جاتی ہے, سو اس سے ایک بہت بڑی بہتری آئے گی ہر پروونس. تو 18th امینڈمنٹ کے بعد کیا صوبے تعاون کر رہے ہیں کمیشن کے ساتھ؟ ہاں, اچھا, تو آپ سمجھتے ہیں؟ بالکل سمجھتے ہیں. صوبے دیکھیں نا, اب ظاہر ہے اب صوبوں کے اپنا اختیارات ہے, پالیسی لیجسلیشن سارا کام خود نے کرنا ہے. تو ہم تو کہنے, ہم تو نیشنل کمیشن ہے, بٹ وی آر کلوزلی ورکنگ ود. چلیں آپ بتائیے گا کہ آپ نے بطور ممبر سندھ کے حوالے سے کیا سفارشات دی ہیں؟ سارا سیناریو آپ کے سامنے ہے سندھ کا, ان تمام حقائق کو سامنے رکھنے کے بعد آپ کی سفارشات پرسنلی کیا ہوں گی کہ سندھ میں یہاں کمیاں ہیں؟ دیکھیں, ابھی میں آپ کو بتاؤں, ریسنٹ ہم نے کوئی 4 صوبوں میں کنسلٹیشن کی تھی آؤٹ آف اسکول چلڈرن جو بچے ہیں, جس پہ پہلے ہم نے بات کی. ٹھیک ہے, اور اس کی ریکمنڈیشن ظاہر ہے جو آئی ہے گراؤنڈ سے, جو لوگوں نے ہمیں بتایا, وہ تھوڑی سی ڈفر بھی کرتی ہیں, لیکن مور آر لیس ہیں. بجٹری کنسٹرینٹ ہیں وہاں پہ, بجٹ جو ہے آپ کو زیادہ تر سیلریز پہ جاتی ہے, آپریشن پہ بجٹ نہیں ہے. مانیٹرنگ میکینزم روبسٹ بنایا ہوا ہے, اس کو امپلیمنٹ کیسے کریں گے, انفراسٹرکچر ٹھیک کیسے ہوگا, ڈیولپمنٹ بجٹ کہاں ہے, تو وہ مسنگ ہے, اس کے لیے ہماری ریکمنڈیشن ہوگی. چلیں ستیانی صاحب, آپ کا, میک صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی. اب دیکھیں کہ آنے والے دنوں میں اگر کابینہ کا اجلاس ہوتا ہے اور یہ ایشوز جن پر آج ہم نے بات کی, ان ایشوز پر وہ پارلیمنٹری جو سینیٹ اور قومی اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں, ان میں بھی یہ معاملات زیر بحث آتے رہتے ہیں, اور سینیٹ کا اجلاس ہو یا قومی اسمبلی کا اجلاس ہو, اس میں بھی وقتاً بوقتاً یہ ایشوز اٹھائے جاتے ہیں. لیکن ان تمام ایشوز کے باوجود اب بھی یہ افسوسناک واقعات جن کا ہم نے ذکر کیا, ان پر مکمل طور پر قابو نہیں پایا جا سکا. اب دیکھیں کہ آنے والے دنوں میں موجودہ حکومت کے اس حوالے سے کیا پالیسی ہوگی, اور خاص طور پر NCRC کی جو
सिफारिशात होंगी वो देखें कि अब क्या हमारे सामने आती हैं. आज के प्रोग्राम में इतना ही. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.